आज रात अल्लाह पाक के ये दो नाम पढ़कर सो जाओ। सुबह उठकर देख लेना बिस्तर के नीचे दौलत पड़ी होगी। अगर आपको लगता है कि ये सब झूठ है तो बेशक पढ़कर देख लें, खुद ही पता चल जाएगा। बहुत ही आजमूदा और आसान वजीफा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आपने ज़िंदगी में कभी भी इस तरह नहीं देखा होगा कि आपके हाथों में अचानक से ही ढेर सारी दौलत आ जाए। जब आप रात को सोएंगे तो कुछ भी नहीं था, लेकिन जब सुबह उठकर आपने देखा तो पूरे घर में हर तरफ दौलत ही दौलत बिखरी पड़ी थी। तो ये जो वजीफा है, ये जो अमल है, ये इसी तरह से करके देगा। बस आप एक दफ़ा पूरे यकीन के साथ इस वजीफे को कर लें, और अगर हाथों में ढेर सारा रिस्क और मालो दौलत ना आए तो फिर कहना, क्योंकि जो अमल, जो वजीफा मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, इस अमल को, इस वजीफे को रात को आपने सोने से पहले जरूर कर लेना है। इस अमल के बाद तो जैसे रिस्क और मालो दौलत को अगर आपसे मोहब्बत ना हो तो फिर आप हमें कहना, क्योंकि मेरे भाइयों, ये दौलत यकीन करें इश्क हो जाएगी, आप पर मेहरबान हो जाएगी और आपके साथ जिंदगी भर साथ नहीं छोड़ेगी। जितना मर्जी भी आप पैसा खर्च कर लें, मगर पैसा आपके पास से ख़त्म नहीं होगा, बल्कि इस पैसे में अल्लाह ताला के फजलो करम से खूब बरकतें, फजीलतें, वुसअतें पैदा हो जाएंगी और वो रुपया, पैसा बहुत बरकत वाला होगा। लेकिन आप लोगों से गुजारिश है कि इस वजीफे को गौर से और तवज्जो से नोट फरमा लें, बड़ी एहतियात से सुन लें, ताकि आप लोग इस अमल से भरपूर फ़ायदा उठा सकें। ये ऐसा मुकम्मल और जामे तस्बीह है, ऐसी पावरफुल तस्बीह है। इंशाअल्लाह जब आप रात को ये तस्बीह पढ़कर सो जाएंगे तो सुबह दौलत आपको ज़रूर मिल जाएगी, ज़रूर दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा। आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि जो तस्बीह आपको बताऊंगा, इसको पूरी तवज्जो के साथ आपने सुन लेना है और फिर ही अमल करना है। आजकल के दौर में हर शख्स माली मुश्किलात में घिरा हुआ ही नज़र आ रहा है, चाहे वो कोई मजदूर है, चाहे वो कोई अफसर है। कई लोगों के मुंह से ये बात सुनने में ज़रूर आती है कि अब तो घर के अखराजात भी इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि मेरी तनख्वाह के पैसों से भी गुजारा नहीं होता। इस महंगाई के दौर में तो जितना भी मर्जी और जैसी भी दौलत कमा लें, मगर पैसे फिर भी पूरे नहीं होते। मोहतरम नाज़रीन, इंशाअल्लाह आप सभी कामिल यकीन से आज का ये वजीफा जब आप करेंगे तो आपके रिज्क में इतना इजाफा अल्लाह पाक अपने फजलो करम से फरमा देंगे कि आप हैरान रह जाएंगे कि गैबी हाथों से और गैब से ही आपके तमाम मसाइल और मालो दौलत आपके हाथों में आ गए, और आपके घर के जितनी भी दौलत और रिस्क के हवाले से मसाइल हैं, परेशानियां हैं और कितने भी आपके मसले हैं, सब कुछ हमेशा हमेशा के लिए मेरा अल्लाह पाक अपने फजलो करम से ख़त्म फरमा देगा। लेकिन मैं पहले भी कई बार ये बता चुका हूँ कि आप जब भी अल्लाह पाक से मांगो तो पूरे यकीन और पूरी उम्मीद के साथ मांगा करो कि मुझे अल्लाह लाजमी देगा, और जब आपका यकीन जितना पुख्ता होगा तो अल्लाह पाक आपको ज़रूर अता फरमाएगा। अल्लाह पाक के ख़जाने बहुत वसी व अरीज़ हैं, आपकी मुश्किलात तमाम की तमाम दूर हो जाएगी, और वो तमाम दुख, तकलीफ़ और मुश्किलात जो ज़िंदगी भर आपके साथ नहीं छोड़ रही थी, इंशाअल्लाह वो सब अल्लाह पाक के फजलो करम से दूर हो जाएंगी। अल्लाह पाक आपको इतना ज़्यादा रिस्क और इतनी ज़्यादा दौलत से माला माल कर देगा। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, इस एक तस्बीह से आपकी ज़िंदगी के वो तमाम मसाइल हल हो जाएंगे जो पूरी ज़िंदगी ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। चाहे आप कर्ज के दलदल में फंसे हों तो मेरा अल्लाह पाक आपको इस वजीफे की बरकत से, इस तस्बीह की बरकत से आपको कर्ज से निजात दे देगा। ये आपके घर के अखराजात भी ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी हैं वो सब कम होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन इनकम बहुत थोड़ी ही है तो अल्लाह पाक अपने करम से ऐसे ज़राए पैदा करेगा और ऐसी जगह से आपको गैब के ख़जानों से रिज़्क़ अता फरमाएगा कि आपकी मदद होना शुरू हो जाएगी। इस अमल को आपने अपनी पूरी तवज्जो के साथ नोट फरमा लें। अगर नोटबुक ना हो तो आप लोगों ने इस वीडियो को सेव ज़रूर कर लेना है, क्योंकि मेरे भाइयों, एक बार अगर आप लोगों से ये अमल छूट गया तो आपकी दौलत जिस तरह से बढ़ रही थी वो सब फिर कम भी होना शुरू हो जाएगी।
تو میرے بھائیوں اس وظیفے کو ہم کس طرح کریں اور کتنی تعداد میں کریں یا کس وقت کریں، تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں اس وظیفے کو آپ اپنے پاس اچھی طرح سے نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلی میرے ان تمام بہنوں اور ماؤں سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس وظیفے کو آپ نے اپنے خصوصی ایام میں بالکل نہیں کرنا۔ یہ اللہ پاک کے 2 صفاتی نام ہیں جو کہ میں آپ کو بتاؤں گا، اور ان 2 ناموں کی برکتیں کیا ہیں، اور اگر آپ لوگ ایک سورت یہ چھوٹی سی بھی پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ جو آپ کے رزق ہے، جو آپ کی دولت ہے، انشاءاللہ اس میں برکتیں وسعتیں اترنا شروع ہو جائیں گی۔ اس عمل کو آپ لوگ معمول بنا لیں۔ اس عمل کو خاتون بھی کر سکتی ہیں، اس عمل کو شوہر بھی کر سکتا ہے، البتہ دونوں ہی اس عمل کو کریں گے تو زیادہ فائدہ حاصل ہوگا، زیادہ برکتیں وسعتیں اترنا شروع ہو جائیں گی۔ اور اس گھر میں اگر آپ لوگ بچوں کو بھی اگر یہ کلمات سکھا دیں اور کہیں کہ بیٹے سونے سے پہلے صرف اس کلمات کو تھوڑا سا کر لو، کیونکہ 2 نام ہیں اللہ پاک کے، یا اللہ یا غنی ہو، اے میرے معبود، اے غنی کر دینے والے، بس یہ 2 نام سوتے وقت جب آپ لوگ ان ناموں کو نہیں بھولیں گے، اللہ پاک کے ان صفاتی ناموں سے مدد چاہیں گے کہ رب ذوالجلال تم ہماری مدد فرما، میں روزانہ سوتے ہوئے تیرے ان 2 ناموں کا ورد زباں کرتا ہوں، اور جیسا کہ تیری شان کے لائق ہے میں اس طرح کرنے کی کوشش کرتا ہوں، تو لہٰذا اپنے شان کے مطابق مجھے دولتیں وسعتیں اتار، کیونکہ میرے بھائیوں ہر وظیفے کے ساتھ دعا لازمی ہے، تو لہٰذا اگر آپ لوگ دعا بھی مانگیں گے تو بہت اچھا ہو جائے گا۔ اب آپ لوگ وظیفے کو ذرا سماعت کریں، صرف ایک بار اخلاق کے ساتھ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پڑھ لیں، اس کے بعد صرف 3 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں، ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے اس ہی درود پاک کو پڑھنا ہے، کوئی چھوٹا درود نہیں پڑھیے گا، صرف 3 مرتبہ تو پڑھنا ہے میرے بھائیوں، وقت ہی کتنا لگے گا۔ اس کے بعد اللہ پاک کے یہ 2 صفاتی نام یا اللہ یا غنی ہو، یا اللہ یا غنی ہو، اس کو 313 مرتبہ پڑھ لیں، یعنی کہ کثرت سے پڑھنا ہے، تو کثرت میں 3 تسبیحات آتی ہیں، 313 سے 312 نہ ہو، 314 ہو جائے، یعنی کہ 313 سے آپ نے زیادہ بار پڑھنا ہے، کیونکہ آپ کے مسائل بھی زیادہ ہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک کے جب آپ لوگ ناموں کو کثرت سے پڑھیں گے تو آپ کے معاملات میں زیادہ جلدی بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ اس کے بعد صرف 11 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ لیں، اگر آپ کے پاس وقت نہیں ہے تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، آپ سورۃ کوثر صرف ایک ہی بار پڑھ لیں، اللہ پاک آپ کی اس ایک بار پڑھنے سے ہی برکتیں وسعتیں اتارنا شروع کر دے گا۔ اس کے بعد دوبارہ درود ابراہیمی 3 بار پڑھ لیں، پھر ہاتھ اٹھا کے دعا کریں، یا رب ذوالجلال میں سونے سے پہلے تیرے ناموں کا ورد کرنا چاہتا تھا، میں چاہتا تھا یہ میری عادت بن جائے، میرے مالک جس طرح آج میں نے یہ وظیفہ کرا کل بھی مجھے اس وظیفے کو کرنے کی توفیق عطا فرما، کیونکہ میرے بھائیوں ہم لوگ اکثر بھول جاتے ہیں، جب آپ لوگ دعا میں ہی یہی کہیں گے کہ میرے مالک کل بھی یہ عمل مجھے کرنے کی توفیق عطا فرما، یقین کریں شیطان کتنا ہی شر کیوں نہ چلا لے، اللہ پاک لازمی آپ کو یاد دلائے گا کہ میرے بندے میرا نام کر، میرے بندے میری عبادت کر، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ آسانیاں ہوں گی۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے جو آپ کی حاجت ہے وہ آپ مانگیں، پھر آپ لوگ سو جائیں، انشاءاللہ رزق کا ایسا بندوبست ہوگا آپ یقین کریں حیران رہ جائیں گے کہ میں نے یہاں پیسے نہیں رکھے تو یہاں پہ پیسے کہاں سے آ گئے۔ ایسے ہمیں معجزاتوں کی ایسی کرامتوں کی ہمیں شہادتیں موصول بھی ہوئی ہیں، یہ اتنی مجرب اور اتنی جامع تسبیح ہے، کیونکہ میرے بھائیوں میرے اللہ کی جو خزانے ہیں وہ بڑے وسیع و عریض ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن میں پریس کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔